आलमगीर सराहने खड़े होकर कहने लगे, अच्छा 20 साल से बैठा है, कोई नहीं मिल रही? कहा नहीं मिल रही। फरमाने लगे, 2 सिपाहियों के इसके सर पे खड़े हो जाओ तलवारें लेके, मैं जा रहा हूं अंदर हजरत अजमेरी के मजार पे हाजिरी देने। 21 साल हो गए, इसको आंखें नहीं मिल रही, इससे तो हजरत ख्वाजा अजमेरी नाराज है, इसको देते ही कुछ नहीं, इसके सराहने खड़े हो जाओ, अगर मेरे आने तक, मेरे वापस आने तक ठीक हो गया तो सही, वरना मैं इसकी गर्दन काट दूंगा, इससे तो नाराज है, 21 साल हो गए, मेली कुछ नहीं रहा। और ये ख्वाजा अजमेर का आस्थाना है जहां से कभी खाली कोई नहीं गया। कहने लगे, इससे नाराज है बाबा, मैं वापस आऊंगा तो इसकी गर्दन उड़ा दूंगा। ये कह के औरंगजेब आलमगीर अंदर गए, वो अंधा पीछे से कहने लगा, या अल्लाह के पहले ही कोई नहीं थी, अब तो गला भी कटने लगा है, ख्वाजा साहब मेहरबानी करो, अल्लाह ख्वाजा साहब के सदके फजल पर माफ। रोने लगा, चिल्लाने लगा। वो सिपाही कहते उसने इतनी मिन्नत की कि हम भी रोने लगे। थोड़ी देर के बाद औरंगजेब आलमगीर वापस आए तो अंदर जोर जोर से बोलने लगा, कहने लगा, बादशाह मेरी आंखें सही हो गई है, मुझे अल्लाह ने माफ कर दिया है, ख्वाजा अजमेरी ने अता कर दी है, रब ने मेरी गलतियां बख्श दी हैं, देखो मैं ठीक हो गया हूं। औरंगजेब आलमगीर ने तारीखी जुमला कहा ख्वाजा साहब के मजार पे खड़े होके, कहने लगे, ओ जालिमो, आज के जालिमो सूफिया को बदनाम करते हो, बदबख्तो इन लोगों पर इल्जाम धरते हो, इनके दरवाजे से भी कभी कोई खाली जा सकता है? पर मैं 21 साल हो गए थे, तूने अंधा बन के ढोंग रचाया हुआ था, तू मांगता था लोगों से, मांगता था, ढोंग रचाया हुआ था, आज तूने मौत के डर से दिल से मांगा है और रब ने मोइनुद्दीन के सदके तुझे दोनों आंखें अता फरमा दी। ढोंग न रचाओ, दिल से आओ, दिल से आओ। इन फकीरों के दरवाजे बंद नहीं हुए, खुले हुए हैं, लेकिन शर्त यह है कि दिल से आओ। तुमने तो ढोंग रचाया हुआ है, ढोंग से भी कभी मिला है? फरमाया, मेरे मोइनुद्दीन का दरवाजा और कोई खाली चला जाए? ढोंग न रचाओ, खुदा की कसम दुनिया ढोंग न रचाए, उनसे दर्द दिल लेने जाए, उनसे मार्फत इलाही का दर्स लेने जाए, उनसे रब का कुर्ब मांगने जाए। तमन्ना दर्द दिल की हो तो कर खिदमत फकीरों की, नहीं मिलता ये गौहर बादशाहों के खजीनों से। और किसी ने कहा था अल्लाह अल्लाह किए जाने से अल्लाह न मिले, अल्लाह वाले हैं जो अल्लाह से मिला देते हैं। और निगाहे मुर्शिदे कामिल से इश्के मुस्तफा हासिल, निगाहे मुर्शिदे कामिल से इश्के मुस्तफा हासिल। खुदा का कुर्ब देती मोहब्बत पीर खाने की, खुदा का कुर्ब देती है मोहब्बत पीर खाने की। इनसे कभी दुनिया मांगने ना जाओ, दुनिया तो कई दफा दुनियादार से भी मिल जाती है। इन बुजुर्गों के आस्थाने पर जाओ तो खुदा की मार्फत मांगो, नमाज की लज्जत मांगो, मुस्तफा का प्यार मांगो जो ये देने आए हैं। ये क्या बात हुई, जो चीज दुनियादार से मिल जाती है वो इनसे मिले। हजरत अजमेरी की बड़ी बात। हुजूर ने जब लश्कर रवाना किए, काफिले भेजे जिहाद के लिए, या कुछ लोगों को बाद सूबों पर बतौर गवर्नर ताइनात फरमाया, तो फरमाया लोगों को खुशखबरियां देना, लोगों को खुशखबरियां देना, परेशान ना करना, लोगों पर आसानी करना, उन्हें मुश्किल में ना डालना। हुजूर उम्मत पर आसानी करते, क्यों? इस रिश्ते में हसासियत है। जब कुरान मजीद की वो आयात नाजिल हुई ना जिनमें सख्त अहकामात हैं, तो महबूब कई दिन रोते रहे अपनी उम्मत की इस तकलीफ में कि ये दोज़ख में जाएंगे। कई दिन तक हुजूर ने आंसू बहाए। सारा कुछ जानने वाले रब ने पैगाम भेजा। हजरत जिब्रील हाजिर बारगाह हुए, या रसूलल्लाह, रब फरमाते हैं परेशान क्यों है? कहा, अल्लाह ने सख्त हुक्म दे दिया है, उम्मत कमजोर है, कैसा पूरा करेगी? अल्लाह करे आपकी पूरी तवज्जो हो जाए मेरी बात पर, आमीन तो कह दें, आमीन तो कह दें यार। अल्लाह करे आप पूरे जाग जाएं और मेरी बात आप गौर से सुने, तवज्जो करें। अजीज भाई, इस पर गौर करो। इस हसासी, आज उम्मत को कहा जाए ना तू दाढ़ी शरीफ रख ले, उसमें हसासियत ही नहीं आती। वो कहते हैं पीर साहब आप दुआ करें, तो मैं कहता हूँ जब आप तनख्वाह लेने गए थे तब तो नहीं दुआ करा के गए थे। उस वक्त भी कहना था मुश्किल हो रहा है बैंक तक जाना, तो मैं तो नहीं जा सकता, दुआ कर दे। जब आप माल हासिल कर रहे थे, किसी जगह थे, वो तो बड़ी आसानी से आपने ले लिया। और दाढ़ी के लिए पहले आपको वजीफा दिया जाए, दुआएं की जाए, आपके लिए चिल्ला किया जाए, फिर आप सुन्नत शरीयत की तरफ आएंगे। हसास रिश्ता, रसूल कायनात आंसू बहा रहे हैं, किस तरह ये उम्मत हिसाब देगी अल्लाह के हुजूर? कैसे बड़ी काहिली है हमारे अंदर, बड़ी सुस्ती है, हम बड़ी आजमाइशों में। हुजूर जानते जब महबूब कई दिनों तक रोए, अल्लाह करे उम्मती भी कभी कभी हुजूर की याद में रोए। एक तो ये हमारी महफिलें है ना जिनमें मजबूर कर देता है खतीब, वाइज, नात खां, तो मजबूरन भी सुभान अल्लाह कहनी पड़ती है। काश कभी घर में बैठे बैठे भी दिल करे और हम किसी नात खां के दरवाजे पे स्पेशल जाके दस्तक दें
اور اسے کہیں دل بڑا پریشان ہے، مدینے والے کی کوئی نعت تو سنا۔ کبھی ایسا بھی ہونا کہ گھر میں پیسے نہ ملنے پہ تو ٹینشن ہوتی ہے، اور کوئی مقدمہ آ جائے تو پریشانی ہوتی ہے، لڑائی ہو جائے تو ہوتی ہے۔ کبھی یوں بھی تو ہونا رات کو ابا جی رو رہے ہو بستر پہ اور بڑا رو رہے ہو اور تڑپ کے رو رہے ہو، بچے آ کے اماں سے پوچھیں کیا مسئلہ ہے ہمارے ابا کو، کوئی پریشانی ہے، کوئی ڈاکٹر کو بلائیں، کوئی دکھ ہے؟ اماں کہتی ہے جاؤ تمہارے والی بات نہیں۔ بچے اصرار کر کے کہتے ہیں نہیں اماں بتا تو صحیح مسئلہ کیا ہے؟ تو اماں ٹھنڈی آہ بھر کے کہتی ہے پتر تمہارے باپ کو نا نبی پاک کا مدینہ یاد آتا ہے، جنوں ویکھ کے ٹھردیاں کھیاں نے تے جنوں ویکھ کے ٹھردا سینہ ہے، ربا تیری ساری خدائی چ ایک ہی تے شہر مدینہ ہے۔ پیسے جتنے آگے جی نہیں بڑے نے انہاں سٹیو تہاڈی مہربانی، اسی کڈی سمجھدار قوم آ، پہلے آپ ہی کھلاری دینے پھر آپ ہی کٹھی کری دینے، کیسی بات ہے۔ غوث پاک کی محفل میں لوگ بندے گنتے تھے، توبہ کس کس نے کی، ہماری محفلوں میں لوگ نوٹ گنتے ہیں اور اسپیشل بندے رکھے ہوئے نوٹ گننے کے لیے۔ بس کریں یار، چھوڑ دیں، بڑا ہو گیا یہ کام ہماری۔ سنیں جی سنیں، اللہ خوش رکھے، اللہ آپ کو خوش رکھے۔ اور میرے بھائی اللہ جزاک، سنیں ہمیں جو کچھ دین نے دے دیا وہ ہماری اوقات سے پہلے ہی بڑا زیادہ ہے، تو یہ نوٹ چھوڑ تو یہ تو بات ہی پیچھے رہ گئی ہے۔ سانو تخت ہزارے دی لوڑ کی ہے، نالے کی لگے شہر بمول دے نال اسی اپنی بال کے سیکنے آ، سانو کی لگے کسی اور دے نال، یہ چھوڑ دیں یہ کام، یہ کوئی اتنا مناسب نہیں لگتا۔ اللہ جزائے خیر دے۔ آپ توجہ کریں کیا عرض کر رہا ہوں۔ تو شدید حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم رو رہے ہیں آزمائش میں، امت کی آزمائش کو دیکھ کر حضور رو رہے ہیں کہ امت آزمائش میں۔ حضرت جبریل نے جا کے عرض کی یا رسول اللہ وہ جو خاص حساسیت ہے نا حضور کی طبیعت میں امت کے حق میں، اس کے لیے حضور رو رہے ہیں۔ تو رب کریم نے کیا پیغام دیا؟ کہا کہہ دو محبوب سے جا کے والا سوف یؤتیک ربک فترضی، محبوب رب آپ کو اتنا دے گا کہ آپ اپنے رب سے راضی ہو جائیں، راضی کیا جائے گا امت کے حق میں۔ اور حضور فرمانے لگے جب تک ساری امت جنت میں نہیں جائے گی میں نے راضی نہیں ہونا۔ حضور کا یہ رشتہ حساسیت والا، اور چونکہ ہمارے پاس تو اب ہم بعض دفعہ لگتا ہے کہ زیادہ عالم ہو گئے لوگ، تو ہماری دیواروں پر نا، اسکولوں کی دیواروں پر انگریزوں کے قول بھی اب لکھے ہوئے ہیں، تو کئی دفعہ پوچھنے کو دل کرتا ہے انتظامیہ سے کہ حدیثیں ساری یاد ہو گئی ہیں بچوں کو، جو تمہیں اب قولوں کی ضرورت پڑ گئی وہ بھی غیروں کے اقوال تک تم آ گئے ہو۔ اس قوم کو تم نے حضور کے فرامین سارے سنا لیے۔ او خدا کے بندو، حضور نے تو اتنا حساس کر کے یہ رشتہ بتایا ہے کہ باریک باریک نقطے بھی سمجھائے، یہ کام نہ کرنا دوزخ میں چلے جاؤ، یہ کام کرنا تمہارا فائدہ، ایک ایک بات کھول کے بیان کی۔ امت کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے حدیثیں پڑھنے کا، وقت ہی نہیں ہے۔ ہمارا تو مزاج بن گیا نقطے سننے سنانے کا، نقطے۔ وہ ہمارا نقیب محفل اسٹیج پہ بھاگ کے ادھر جاتا ہے، پھر بھاگ کے ادھر آ جاتا ہے، وہ کی ہون لگا کہتا میں جملہ دین لگا۔ او خدا کے بندے تو جملہ رہن دیکھا، تو کوئی آیت دے، تو کوئی حدیث پاک پڑھ۔ اور پھر وہ بعض اوقات میں تو چونکہ کمزور سا بندہ ہوں تو وہ جب 50 کی دفعہ کہتے ہیں نا تیار ہو جو جملہ دین لگا، تو ایسے لگتا ہے جملہ نہیں آئے گا، کوئی ایٹم بم بھی آئے گا۔ بھائی تو دے دے جو تو نے دینا، اتنا پریشان تو کس بات کا ہوگے؟ اور پھر سارے کہہ رہے ہیں جتنے آئے، نقیب، نعت خان، خطیب، سب کہہ رہے ہیں سارا قرآن حضور کی تعریف ہے، تو پھر پڑھنا چاہ رہا ہے تو بھی تو پڑھ کوئی بھی نہیں رہا، کہی جا رہا ہے۔ اپنی زندگی کے اندر حضور نے جو ہمیں اسباق دیے، جمعے والے دن ٹائم پہ مسجد جایا کرو۔ مولوی نکمہ بھی ہو نا میری طرح کا، آپ وقت پہ جائیں گے تو وہ جلد تیاری شروع کر دے گا، آپ آخری 10 منٹ جاتے ہیں تو وہ کیا مولانا دیواروں کو تقریر سنائیں؟ تیاری کریں، حضور کے فرامین سنیں، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں جہاں ہمیں اسباق پڑھائے ہیں وہ اس رشتے کی حساسیت کو دیکھیں، چونکہ حضور نے بڑا حساس رشتہ بنایا امت سے، تو پھر امت کے دل بھی حضور کے حق میں بڑے حساس ہیں۔ اپنے مزاج کے لحاظ سے نا نرم طبیعت کے آدمی حضرت صدیق اکبر، کچھ لوگ نرم ہوتے ہیں نا بیچارے، جو گیا مان لی، جو گیا مان لی، ان کو لوگ تنگ بھی بڑا کرتے ہیں۔ یہ بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں، وہ جس بندے کا پتہ ہوتا ہے نا کہ جناب اس کے پاس گئے تو یہ اکثر تارے شاٹ بھی رہتے ہیں، تو وہاں ذرا جاتے بھی لوگ تھوڑی احتیاط کرتے ہیں۔ حضرت ابو بکر صدیق طبعاً نرم طبیعت کے تھے، کشادہ روئی، خندہ پیشانی مزاج کا حصہ تھا، وہ دیر تک صبر کرنے کے عادی تھے۔ لیکن ایک دن ان کے والد آئے جناب ابو قحافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بعد میں انہوں نے کلمہ پڑھا، ایک دن حضور کی بارگاہ میں شکایت لے کے آئے۔ اب
किसी उस बंदे की शिकायत आ जाए ना जिसकी तवक्को ना हो, जिससे तवक्को ना हो। वो किसी ने कहा था ना कि तुझसे शिकवा नहीं बेवफाई का, पर तुझसे उम्मीद बेतहाशा थी। तेरे ऊपर उम्मीदें बड़ी थी, तो तूने ये जो काम किया ना ये थोड़ा अजीब लगा है, तुझे नहीं करना चाहिए था। कोई और कर देता तो चलो बात इतनी सख्त नहीं थी, तुझे नहीं करनी चाहिए थी, तेरी बनती नहीं। हजरत सिद्दीक एक पर तभी तौर पर नरम आदमी, लेकिन उनके वालिद आए हुजूर की बारगाह में, और बुजुर्ग हैं और नाबीना हैं और लाठी थामे हुए, और उन्होंने बड़ी अजीब बात की, कहा या रसूलल्लाह हद हो गई, आज तो अबू बकर सिद्दीक ने मुझे थप्पड़ मारा है, थप्पड़ मारा। ये अभी वो मुसलमान नहीं थे, शिकायत आई, करीम महबूब अलैहिस्सलाम के गिर्द जितने लोग खड़े थे महवे हैरत हो गए कि अबू बकर सिद्दीक ये काम करेंगे। हुजूर ने फरमाया बुलाओ ना जनाब सिद्दीक को। हाजिर बारगाह हो गए, हाथ बांधे, नजर झुकाई है। हुजूर ने फरमाया अबू बकर लोगों को तो यकीन ही नहीं आ रहा, तुमने थप्पड़ मारा बाप को। खामोश खड़े, खामोश। करीम ने फरमाया अबू बकर सुन रहे हो मैंने क्या कहा, बाप को मारा है? चुप खड़े। तीसरी दफा हुजूर ने फरमाया बोलते क्यों नहीं? उन्होंने ना गर्दन उठाई, आंसू टप टप दाढ़ी पे गिर रहे, रो के अर्ज करने लगे या रसूलल्लाह, बाप से कहें खंजर लेके मेरा गला काट दे, मैं सी नहीं करूंगा, पर इसने ना आज आपके बारे में बात की है, आपकी शान अक़दस के बारे में कच्चा जुमला बोल रहा है, आपके बारे में कमजोर बात की है। या रसूलल्लाह मैं सारा कुछ सह सकता हूं, पर आपका और मेरा रिश्ता, हुजूर आपकी और मेरी बात, तन तंदूर ते हड्डियां बालन, असी हावां नाल तपाया, कप कप मुकियां पेड़े कीते, उतों इश्क पलेथन लाया, तन दा सालन ते मन दी हांडी, लूण सबर दा पाया, गुलाम फरीदा मैं सारी तेरी। तेन वजह यकीन नहीं आया? फरमाने लगे, अर्ज करने लगे या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्होंने आपके बारे में बात की है, शुक्र करे मेरे हाथ में तलवार नहीं थी, वरना मैं बाप का सर काट देता, इसलिए कि हर चीज बर्दाश्त है। महबूब की शान के बारे में कोई बात करे ये उम्मत को बर्दाश्त नहीं होती, हम ये कैसे कबूल करें, कैसे इस बात को कबूल करें? अजीज भाई इस रिश्ते में हसासियत, आप देखें सहाबा ना उस हसासियत, और सिर्फ नामूसे रिसालत के मसले में नहीं, हर मसले में वो हुजूर के हक में हसास थे। हमें हर मसले में हसास होना है। तवज्जो है आपकी मेरी बात पे? मुझे आपकी गर्मी का बड़ा सख्त एहसास है, और जो लोग बड़ी तकलीफ में बैठे हैं ये भी मुझे इस बात का भी अंदाजा है। मैं कोई बात लंबी नहीं करने वाला, बात बड़ी जल्दी खत्म करने लगा हूं। अल्लाह के महबूब जुमा पढ़ा रहे थे, तो एक आदमी खड़े हो गए, तो महबूब ने फरमाया बैठ जाओ, नाम नहीं लिया। हजरत अनस बिन मालिक कहते एक बंदा दरवाजे के बाहर था, उसके कानों में आवाज गई तो मस्जिद के बाहर ही बैठ गए। एक कभी पिछली गली में थे, उनके कानों में आवाज गई बैठ जाओ, तो वो वहीं बैठ गए। जिसने जहां सुना ना बैठ जाओ वो वहीं। महबूब ने जुम्मे की तकमील के बाद पूछा तुम कहां थे, तुम कहां थे, तुम कहां थे? या रसूलल्लाह आपने कहा था बैठ जाओ, आपने कहा था बैठ जाओ, तो मैं बैठ गया। महबूब अलैहिस्सलाम मुस्कुरा के फरमाने लगे तुम्हें कब कहा था, तुम्हें कब कहा था, तुम्हें? मैंने तो उसे कहा था। कहा या रसूलल्लाह आपने नाम तो नहीं ना लिया, सानू ते कैद सजन दा गहना है, ते ओ जिंज रखे उंज रहना है, और हमने न कभी कतरे पे गौर किया और न दरिया देखा, बस जहां तेरी झलक देखी वहीं डूब गए। सानू ते कैद सजन दा गहना है, ओ जिंज रखे। उसने कहा बैठ जाओ, तो चुप करके बैठ गए, बात खत्म हो गई। महबूब पाक ने फरमाया देखो ना, हुजूर नमाज पढ़ा रहे थे तो दौरान नमाज ख्याल आया कि या अल्लाह किबला बदल जाए ना, और वो किबला ऐसे नहीं था कि इधर उधर को कर ले, आप मस्जिद किबला तैन जाए, मुंह इस तरफ था और करना था उस तरफ, तो महबूब ने दो रखते इधर मुंह करके पढ़ाई। ये रिश्ता हसास है ना, इसमें बहस नहीं। और शरीयत का जब कोई हुक्म आए तो फिर उसमें बहस कैसे? मोमिन कह लेता है कि मैंने ठहर के दाढ़ी रखनी है, ये कैसे कह लेता है कि मैंने शरीयत पे अमल जरा ठहर के करना है? जरा ये तू कैसे कह लेता? तुझे हुजूर का पैगाम मिल गया तो अभी तक कह रहा है जरा ठहर के, ये कैसे हो गया? ये तूने सोच कैसे लिया? इतना हसास। अम्मा बात कहे ना, अम्मा पुत्र 2 दफा तवज्जो ना करे तो अम्मा कहती है तू मेरी भी नहीं सुनता, 4 दफा पीर साहब को कहना पड़े तो हजरत शेख बिगड़ जाते, कहते जा दौड़ जा, इतनी दफा कहा तू सुनता ही नहीं।
मेरी तरह का छोटा मौलवी जो सवेरे अली बात आशा पढ़ाए, उसका बच्चा सबक पढ़ते मुंह इधर कर ले तो थप्पड़ मार देता है, कहते हो घर मैं तेनू सबक पे पढ़ाना, तकना किधर है। और यहाँ उम्मत का ये हाल है कि वो हुजूर का पैगाम भी तवज्जो से ना सुने, वो शरीयत इस्लामिया की बात पर भी गौर ना करे और दीन पर अमल करने में ठहर के जरा ठहर के जरा ठहर के। सूद हराम है, वो कल भी हराम था, आज भी हराम है और कयामत तक हराम है। बीबी पर पर्दा जरूरी है। अगर कायनात की सबसे आला बीबियों ने पर्दा किया है तो इन बीबियों के लिए भी पर्दा जरूरी है। और अगर नाबीना से अभी आए और नबी पाक कहे अपनी अज़वाजे पाक से कि पर्दा करो, या रसूलल्लाह वो तो नाबीना है, फरमाया तुम्हें तो नजर आ रहा है ना। तो अगर जिनको कुरान माँ कहते हैं उनका पर्दा जरूरी है, तो पीर साहब से भी औरत का पर्दा जरूरी है। उस पीर से को तू शर्म कर, तू हया कर, शरीयत का पास कर। ये कैसे होगा कि तू बेपर्दा आके बैठ गया औरतों के बीच? किस तरह हो गया तू? कहां से वो तुमने दीन सीखा? इसमें शरीयत इस्लामिया का पास नहीं। आला हजरत बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह पीलीभीत में किसी ने दावत दे ली, को शेख थे, तशरीफ ले गए तो औरतों के बीच बैठ के बेपर्दा तावीज बांट रहे थे। फाजले बरेलवी वापस आ गए, उनको किसी ने कहा वो आपके मेहमान तो जा रहे हैं, तो वो पीछे से दौड़े आए तो कहने लगे जनाब कुछ तो लिहाज करें, आप जा रहे हैं? फरमाने लगे मैं नहीं जाता, आता वापिस जा रहा हूँ। कहा कुछ तो लिहाज करें। फरमाने लगे तू शरीयत का लिहाज नहीं करता, मैं तेरा लिहाज करूं? लेकिन वो भी कमाल ही बंदे थे, कहने लगे जी मैं तौबा करता हूँ, आज के बाद ये काम नहीं करूंगा। फरमाया तू तौबा करता है तो फिर सीने से लग, फिर चलते हैं, फिर तो बात खत्म हो गई। तो मेरे अजीज, नबी पाक के सहाबा हर मसले में हुजूर सैयद आलम की हर तालीम पर अमल करने में हसास, इस तरफ दो मुंह करके रखते पढ़ाई, अगली दो रक्तों में चेहरा उधर कर लिया, किसी ने नहीं पूछा हुजूर ये क्या हुआ। उन्होंने कहा बस ठीक है, जिधर हुजूर का चेहरा हमारा भी उधर ही चेहरा। अपनी जिंदगी में ये वाला हुस्न पैदा करे, शरीयत के मामले में, नबी पाक की मोहब्बत के मामले में लैतो लाला छोड़ दे, अगर मगर छोड़ दे, करेंगे देखेंगे हो जाएगा, फलानी देर के बाद ये काम छोड़ दे। अमल करना है तो बस फिर 100% करना है। आखिरी बात ये कि आपने दस्तार फजीलत की है तालिब इल्मों की। अल्लाह कुरान मजीद में फरमाता है वकुर रब्बी ज़िदनी इल्मा, ऐ महबूब माशाअल्लाह। अल्लाह करीम ने महबूब पाक अलैहिस्सलाम से कहा कि ऐ महबूब आप मेरी बारगाह में अर्ज करें, आप मुझसे दुआ करें, क्या? रब्बी ज़िदनी इल्मा। सिर्फ आयत का तर्जुमा अगर आपकी समझ में आ जाए, मफहूम आयत, रब कहता है महबूब मुझसे कहिए रब्बी ज़िदनी इल्मा, या अल्लाह मेरे इल्म में इजाफा कर दे। यकीन की बात है, वअल्लमा कमा लम तकुन तअलम। रब कहता है जो नहीं पता था सारा हबीब को सिखा दिया। उन्हें अल्लाह ने गैब के खजानों की कुंजियां दे दी, लेकिन फिर भी कहा मुझसे आप अर्ज करें, या अल्लाह मेरे इल्म में। ये एक माना इसका उलमा ने ये भी लिखा है कि यहाँ तालीम उम्मत भी है कि उम्मत हर वक्त दीनी उलूम के लिए कोशिश करती रहे, बन के ना बैठ जाए कि मैं अब पढ़ गया। सारी जिंदगी सीखें, और सीखें तो बहस करने के लिए नहीं, अमल करने के लिए, बहस करने के लिए नहीं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने दीन का इल्म इसलिए सीखा कि जाहिलों पे रोक जमाएगा, उलमा से बहस करेगा, उसे तो अल्लाह जन्नत की खुशबू भी नहीं देगा। दीन का इल्म सीखना है तरबियत के लिए, हम वो दीन सीखेंगे फिर उस पर अमल करेंगे। हमारे यहाँ ना दीनी इल्म सीखने का ज़ौक नहीं, शौक नहीं। मैं अल्हम्दुलिल्लाह, हम तो अहले तसव्वुफ के गुलाम हैं, और तरीकत के बगैर कैसे हम समझते हैं कि आगे बढ़ेंगे। कुरान और सुन्नत का निचोड़ ही तो हमारे सूफिया ने हमें दिया है, लेकिन जो चीजें असल है उन पर भी तो गौर करने की जरूरत है ना। यहाँ एक बुजुर्ग बिठा दिए जाए, बड़े नेक पारसा, तस्बीह दे के, बड़े अच्छे हैं, बड़े नेक हैं, पर हैं अनपढ़, और एक तरफ मौलाना को बिठा दिया जाए कि आप मिशकात का दर्स दें, तो ज्यादा कौम किधर जाती है? तस्बीह वाले बाबा जी की तरफ, क्योंकि वो जुब्बे कुबे में बैठे हैं। लेकिन हुजूर ने हमें सोच क्या दी? नबी पाक मस्जिद में आए तो दो जगह पे लोग बैठे थे मस्जिद में, एक जगह पे बैठ के अल्लाह की याद हो रही थी, एक जगह पे बैठ के एक बंदा दर्स दे रहा था। हुजूर दोनों के बीच खड़े हो गए, फरमाया दोनों महफिल खैर वाली हैं। लेकिन फिर फरमाया चूंकि मैं उस्ताद बन के आया हूँ, लिहाजा हुजूर वहां बैठ गए जहां दीन पढ़ाया जा रहा था। और मेरे भाई, जिस तरह तस्बीह में सुभान अल्लाह पढ़ना सवाब है ना, इस तरह वुजू के मसले सीखना भी सवाब है, गुस्ल के मसले सीखने का भी सवाब है। खुदारा इसको भी समझो। अगर आप तरीकत के वो भी जरूरी है, जरूर पढ़ो, वो भी छोड़ दिए लोगों ने, लेकिन सुबह जो दर्स दिया जाता है मस्जिद में उसे भी सुनो,
اس میں بھی نفع ہے. دینی علوم کا مزاج. دینی مدرسوں میں بڑی ترجیحات کی ضرورت ہے, بڑی تبدیلیاں چاہیے. میں اکثر دوستوں سے کہتا ہوں کہ مدرسوں سے صرف چندے کا رشتہ نہ رکھیں, مدرسے میں جایا بھی کریں, وہاں آپ غور بھی کریں کہ کھانا کس طرح کا پکتا ہے, طلباء کے آرام کی کیا سہولیات ہیں. جہاں تبدیلی کی حاجت ہے وہاں ہمیں کرنی چاہیے. لیکن یہ کہ آج بھی سب سے کم خرچ میں سب سے زیادہ پڑھائی جہاں ہوتی ہے وہ مدارس میں ہوتی ہے. کم سے کم خرچ میں یہاں اپنے دینی مدارس کو مضبوط کریں برائے مہربانی. اور مدارس کے جو طلباء ہیں بالخصوص ان پر ہمارے ہاں عجیب حال ہوتا ہے. حدیث پاک سنائی جاتی ہے کہ طالب علموں کے پیروں کے نیچے فرشتے پر بچھاتے ہیں. فرشتوں نے طالب علم کے پیروں کے نیچے پر بچھائے ہوتے ہیں اور کمیٹی والوں نے اسی طالب علم کے اوپر کھال رکھی ہوتی ہے. قربانی بھئی آپ تو حدیث سنا رہے تھے کہ اس کے پیروں کے نیچے فرشتوں نے پر بچھائے ہیں, تو آپ نے کیا بچھایا؟ قربانی کی کھال. یہ جو صدر صاحب بنے ہوئے ہیں وہ کیوں نہیں اٹھا کے لا سکتے؟ سیکٹری صاحب کیوں نہیں اٹھا کے لا سکتے؟ میں تو سالوں سے کہہ رہا ہوں, اپنے مدرسے کے طالب علموں کو ہمیشہ کہتا ہوں کہ کوئی ضرورت نہیں آپ گھر جائیں, کوئی حاجت نہیں کہ آپ سے کوئی بھی کام کرا جائے, قطعاً نہیں. یہ مزاج نہیں. آپ اپنے اپنے گھر جا کے عید گزارے. ہاں کچھ عرصے سے مجھے پتا چلا کہ بعض گھروں میں بڑی غربت ہے, تو وہ اس طرح کے قربانی کے گوشت کے بھی ذائقے غریبوں کو نصیب نہیں ہوتے, چونکہ وہ بھی اسی جانے والوں نوں دینا ہوندا ہے نا. ادھروں مینوں اٹھدا ہے میں انہاں نوں گاں دا کلیا ہے, پھر کسی نے فون کرتا ہے تساں چونکہ اکٹھا کیتا ہے وہ بھی کلیا دے, وہ بس کر دے. اور پھر ایک اور بات بھی, مہنگائی بڑی زیادہ ہے ملک میں, ہمیں ایک دوسرے کا خیال کرنا چاہیے. لیکن کون رونا رو رہا ہے مہنگائی کا؟ وہ بندہ رو رہا ہے جو ہر تیسرے دن چھوٹا گوشت کھاتا ہے. سارا سال رب نے اسے دیا ہے تو اس نے نہیں کہا مہنگا میں نے نہیں کھانا. سال کے بعد اسے اللہ نے کہا ایک میرے راہ میں بھی قربان کر دو, کہتا مہنگا ہی بڑا ہے. پھر تو سارا سال کھاتا رہا تب تو نہیں, تو نے کہا مہنگا تھا. اب دینے کی باری آئی ہے. یہ حکومتیں جتنی ہیں نا کام کر رہی, جو پہلے گزری ہے, یہ آئی ہے, جتنی سیاسی جماعتیں اللہ ماشاءاللہ جو حکومت کر چکی ہیں یا کر رہی ہیں, مجھے تو ان سے کوئی امید نہیں یہ قوم کا کچھ سوچیں گے. یہ تو نمبر پلیٹیں بدلتی ہیں, انجن بھی وہی پرانے اور اندر بھی سارا کچھ وہی, ان سے تو کوئی توقع نہیں. البتہ ہمیں چاہیے کہ ہم ایک دوسرے کا ہاتھ تھامیں. عید پہ 3 دن عید ہے تو ایک جوڑا خرید لیں, ایک جوڑے میں 2 پرانے استعمال کر لیں, لیکن تھوڑا سا کم کریں خرچہ, اور تھوڑا دیکھیں ہماری گلی میں کون غریب بستا ہے. اگر ہم ووٹوں والے دن لسٹیں بنا سکتے ہیں نا کہ کدا ووٹ کتھے ہوئے تو وہ بندہ ایسے لے کتھے ہوئے, وہ اگر چھوڑ کے علاقہ چلا گیا تو وہاں سے جا کے لوگ کھینچ کے لے آتے ہیں کہ نہیں. تہاڈا علاقہ چنگا, میرے خیال ایتھے انج نہیں ہوندا, تسی بول دے نہیں نا, ہاں پہنچ جاتے ہیں نا ادھر سے کہ آپ آئیں جناب, وہ کرتے ہو نا, ساری لسٹیں بن جاتی ہیں, پتہ چل جاتا ہے. ایک کیوں نہیں پتہ لگتا کہ کیڑے گھر آج روٹی نہیں پکی؟ یہ کیوں پتہ نہیں چلتا کہ فلانا مقروض ہے اسے کوئی جینے نہیں دے رہا؟ مقروض کو تو زکوٰۃ بھی لگتی. اگر ووٹوں کی لسٹیں بن جاتی ہیں تو یہ لسٹ نہیں بن سکتی قربانی کس کس نے نہیں کی. خدا را ایک دوسرے کا بازو تھامے. ہم تو اس محبوب کے ماننے والے ہیں جنہوں نے کہا کہ جس کا پڑوسی بھوکا سو گیا وہ تو اللہ رسول پہ ایمان ہی نہیں لایا. یہ کیسی بات ہے کہ ہم لوگ کھل کے کھائیں اور دائیں بائیں ہمارا خیال ہی نہ جائے. تو 3 باتیں عرض کی ہیں. سب سے پہلے تو نبی پاک سے ہمارا احساس والا رشتہ ہے, شریعت پر فوراً عمل کرنا چاہیے, ہمیں اپنے آپ کو پوری کوشش میں لانا چاہیے. دوسری بات, دینی علوم کی رغبت کریں, مسائل کو سیکھیں, ان پر عمل کریں, پوچھیں جس بات کا نہیں پتا. حضور علیہ السلام نے فرمایا سوال جو ہے یہ جہالت کو ختم کرتا ہے, پوچھ لیں سوال ادب کے دائروں میں. اور تیسری بات یہ کہ اپنے ارد گرد خیال کریں, غرباء کا, مساکین کا, یتیموں کا, ناداروں کا. ان لوگوں سے پیار کریں, ان سے پیار کرنا بھی مدینے والے کا طریقہ ہے. یہ بھی ہمیں حضور کی سنت کے قریب لے جائے گا. دوستو, انسان کی نفع بخش اس وقت ہوتی ہے جب وہ اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل. خوبصورت آدمی, پڑھا لکھا آدمی, سمجھدار آدمی, اندار آدمی, اعداد والا, وہ کامیاب اس وقت ہوتا ہے جب وہ اللہ رسول کی بارگاہ میں جل شانہ و صلی اللہ. اپنا اپنا معیار ہر انسان نے بنایا ہوتا ہے کامیابی کا. لوگوں کا خیال یہ ہوتا ہے کہ بچے میرے پڑھ گئے, اپنی اپنی جگہ پہ سیٹ ہو گئے, میں اب بڑے سکون میں. کچھ کی رائے یہ ہوتی ہے کہ میں نے سب بچے بچیوں کا بیاہ کر دیا ہے, گھر میرا بن گیا ہے, اب میں بڑے آرام میں ہوں, قرار میں ہوں, سکون میں. تو اپنی اپنی رائے ہوتی ہے, لیکن حقیقت وہ ہے, اصل وہ ہے جسے اللہ کے قرآن نے, اللہ کریم نے فرمایا والعصر. اے محبوب علیہ السلام, ہمیں آپ کے زمانہ مبارکہ کی قسم, ان الانسان لفی, فرمایا بے شک انسان خسارے, نقصان میں.